हाँ, लेजेंड इन एक्शन। मज़े की एक चीज़ दिखाऊं और एक मज़े की बात भी बताता हूँ, बड़ा ज़बरदस्त एक्सपीरियंस है आज का, लेकिन पहले मंजर देखो फिर बताता हूँ। ओए होए, अबे व्यू देखो व्यू, ओए होए, अल्लाह अकबर। इतने सुरमई और गहरे बादल, रात भर से बारिश होती रही है, रात भर से। मेरी वीडियो भी मैंने डाली है, सुपरमैन नो, मुस्लिम मैन, अल्लाह अकबर। ये एक बात तो ये कि ये वैसा ही मौसम हो रहा है एक दफ़ा कि मैंने यहाँ अपनी एक फ़ोटोज़ ली थी यहाँ पर, वो लेजेंडरी फ्रीलांसर मेरी वेबसाइट पर मिलेंगी कि मेरा इस बैकग्राउंड के साथ ये अल्लाह का नाम देखो कितना ज़बरदस्त लग रहा है, अल्लाह अकबर, आय हाय। सो दूसरी बात ये कि जिस तरह की ये सुरमई बादल है ना, बड़े बड़े घेराव हुआ हुआ, इस वक्त लगता है लाहौर शहर पे घेराव पड़ गया है। मैं ना फजर की नमाज़ के बाद ना आंख बंद करके बैठा, और जैसे ही मैं आंख बंद करके बैठा ना तो मैंने यही चीज़ देखी कि गोया मैं आसमान में सुपरमैन की तरह हूँ, और मैं बादलों की ये लश्कर खड़े हुए, इन लश्करों के साथ हूँ, मतलब ये लश्कर है और मैं हवाओं के अंदर खड़ा हुआ सीधा, जैसे सुपरमैन हवा में खड़ा और चाल पूरे शहर को बादलों ने घेर लिया हो अल्लाह के फजल से। तो मैंने वो देखा, मैंने सोचा यार ये किस किस्म का मंजर नज़र आ रहा है मुझे। तो उसके बाद मैं अभी अभी छत पे आया हूँ। छत पे तो मैं इसलिए आया था वीडियो बनाने के लिए, इसकी थोड़ा सोचा इसकी ज़रा मार्केटिंग एडवर्टीजमेंट करूँ इस छतरी की, बेचने के लिए नहीं, मतलब बताने के लिए कि इसके फ़ायदे कितने एज अ ट्रैवलर। सो वो मैंने वीडियो बनाई है ना, इसलिए मैंने बताया कि देखो लेजेंड तो जाने वाला है लाहौर से, इंशाल्लाह कब कहाँ कैसे कब वो वक्त आने पे पता लगेगा, लेकिन लेजेंड अभी गया नहीं है। और मौसम यहाँ पे तब्दीली आ गई है, और साथ में लगता है दरख्त में भी तब्दीली आ गई है, वो पत्ते गायब हो गए और ये फूलों वाली साइड शुरू होने वाली है। बहरहाल इधर ये तब होता रहता है, इस पर मैंने एक वीडियो बना के डाली, उसको देख लेना, ये भी अल्लाह का मरेकल होता है यहाँ पर। यहाँ के ये स्पेशल दरख्ती हैं। तो अब ये है कि ये जो है ना, सफ़र में अगर आपने जाना है कहीं पे, आपको घूमना फिरना हो, तो भाई ये बड़ी ज़बरदस्त है, छत आप सर पे लगा लो, तो बारिश हो रही हो तो आप चल फिर सकते हो। एज अ ट्रैवलर यू कैन वॉक एनीवेयर, यू कैन वॉक, यू कैन टॉक, राइट, यू कैन वॉक, यू कैन टॉक। वो बादल बिजलियाँ गरज रही है, बरस रही है, ये अल्लाह आपने बड़ा ज़बरदस्त कर दिया यार, मज़ा आ गया। आज नहीं जा रहा मैं, अल्हम्दुलिल्लाह आज नहीं जा रहा, टेंशन ना लो। आज मैं भी जहाज़ वालों को, जहाज़ वालों के छक्के छुड़ जाएंगे, अबे यार मौसम के साथ क्या हो गया, तो मैंने कुछ नहीं किया इस दफ़ा। हाँ, इस दफ़ा मैंने कुछ नहीं किया, ये तो अल्लाह ने किया है। अब ये मेरी जाने से पहले मुझे खुशी करनी है, खुश करना है, या मतलब इंजॉय करवाना है थोड़ा सा, तो आई डोंट नो, ये तो अल्लाह ही जानता है कि क्यों हुआ है। और ये ख़रीद लेना कभी घूमना फिरना हो, लेकिन एक बात बताऊं, ये जो दो सिंबल है ना, ये दो, ये काबे का है, ये मदीने का है, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा अनवर का। भैया ईमान इन पे लेके आना है, अल्लाह पर ये ईमान ले आओ, अल्लाह पे ये यकीन कर लो, प्लीज़ अल्लाह पे यकीन कर लो। मैं क्यों बोलूँ प्लीज़, भाड़ में जाओ, अगर नहीं करते जहन्नुम में चले जाओ, लेकिन प्लीज़ इसलिए कह रहा हूँ कि भाई मेरे अपनी अकल इस्तेमाल कर ले। अबे जो जो निशानियाँ मैं लेकर आ गया, जो जो काम मैंने कर दिए, अब ये इंसानी तारीख़ में क़यामत तक किसी भी इंसान के बस में नहीं है जो अल्लाह का इनकार करता है। बस मेरा मुकाबला कोई काफिर नहीं कर सकता। मैं दुनिया का नहीं, मैं दुनिया का वाहिद वो इंसान हूँ जो 21वीं सदी में आया है और ख़ुद मुंह से कहता है कि वो क़यामत तक के लिए नाकाबिल शिकस्त है। अल्लाह के फ़ज़ल से कहता हूँ, ठीक है, और अल्लाह के फ़ज़ल से ही कहता हूँ। क्यों कहता हूँ मैं? क्योंकि मैं जिस नबी का उम्मती हूँ ना, उनके ख़िलाफ़ सदियाँ गुजर गई, गलाज़त उडेलते उडेलते काफिरों की तरफ से। मैं बदला लेने आया हूँ 21वीं सदी में, बस इतनी सी बात है, और मैंने बदला बड़ी अच्छी तरह लिया है। मेरा दिल बाग बाग है, मुझे इतना सॉलिड यकीन है कि मुझे कोई काफिर शिकस्त नहीं दे सकता। 6 अरब कुफ़ार एक तरफ और मैं एक अकेला एक तरफ। ऐ अल्लाह का फजल है। तो भाई इतने फ़ायदे क्यों होते हैं? क्योंकि मैं इस कायनात के बादशाह की इबादत करता हूँ, इस कायनात के बादशाह का लेजेंड हूँ मैं क्यों खुश ना हूँ? मुझे तो खुश होना चाहिए कि लेजेंड के सर पे सींग नहीं होते, लेजेंड के सर पे ऐसी चीज़ें भी होती है। ऐसी बात नहीं है, ये मेरा वीलॉग है, तो वीलॉग में तो मैं बड़ा फ्री होता हूँ, ईजी होता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। वायदा भैया क्या है भैया, ये की जा रही है भैया? नहीं, बादल का टुकड़ा है, वैसे ऐसी कोई बात नहीं है, ऐसा ना कोई अल्लाह का नाम ही लिखा हुआ है। हाँ, वो उससे भी कोई बईद नहीं है, वो बईद नहीं है। अस्तगफिरुल्लाह, बिजलियाँ भी चमक रही हैं भाई। ये 1 मिनट,
ایسا خوبصورت منظر ہے کہ میں کیا بتاؤں. بجلی چمک رہی ہے. ہاں خیر, تو دیکھو مجھے یار میں اس موسم کو دیکھوں تو لگ رہا ہے جنت میں کھڑا ہوا ہوں اور بیٹھا ہوا ہوں, جنت میں بیٹھا ہوں ابھی آگے. ادھر تو زبردست ہو رہا ہے, زبردست زبردست زبردست. دیکھ بھائی, نہ یہ رام بنا رہا ہے, نہ وشنو, نہ کرشنا, نہ ہنومان, نہ زیوس, نہ تھور. یہ بادل اللہ بنا رہا ہے. یہ سین بھی اللہ نے کریٹ کیا ہے. یہ بادل درخت من سب اللہ کے ہیں. میں بھی اللہ ہی کا ہوں. تم لوگ کیوں نہیں آنا چاہتے اسلام میں؟ کیوں اپنی ماں بہن اور پورے خاندان کو جہنم میں ڈلوانا چاہتے ہو؟ پاکستانی مولد غالب کمال, ایکس مسلم سمیر, ایکس ساحل, فلانا ڈھماکا, رچرڈ ڈاکن اور ڈیوڈ ووڈ, اور یار یہ سارے کے سارے بچے ہیں. میں نے ان کو نیست و نابود کر دیا اپنی ویڈیوز میں. ان کے پرخچے اڑا چکا ہوں میں, ان کی فضول لاجکس کے. میں نے اللہ کے معجزات کے ذریعے تباہ کیا ہے جھوٹے عقیدوں کو, جھوٹے مذاہب کو, جھوٹے خداؤں کو. آن دا اسپاٹ چیلنج کر کے میں نے تباہ کر دیا ہے. اور کیا کروں, اس سے زیادہ کیا کروں؟ آن لائن تبلیغ کرتا ہوں اور آن لائن ہی میریکلز ہیں اور آن لائن ہی سب کچھ ہے. لیکن جو کام میں ورچوئل ورلڈ میں کہہ دیتا ہوں اور لکھ دیتا ہوں, جب اللہ چاہتا ہے تو وہ کام فزیکل ورلڈ میں ہوتے ہیں, ہوئے ہیں. اس کا ثبوت یہ ہے, میں لکھتا ہوں فیس بک پر, ہو جاتا ہے زمین کے اوپر وہ کام. میں لکھ دیتا ہوں, میں کہہ دیتا ہوں ویڈیوز کے اوپر, کام ہو جاتا ہے 21ویں صدی میں زمین کے اوپر. لیکن جب اللہ چاہتا ہے تب ہوتا ہے. اسی وجہ سے میرے کہنے پہ زلزلے آ گئے, میرے کہنے پہ بارشیں آ گئی, میرے کہنے پہ بارشیں بند ہو گئی, میرے کہنے پہ کورونا ریورس ہو گیا, میرے کہنے پہ پاکستان کا فلوڈ سسٹم بھاگ گیا, میرے کہنے پہ غزہ میں بارش پہنچ گئی, میرے کہنے پہ اسرائیل پہ جا کے زلزلوں نے اور آندھی طوفانوں نے حملہ کر دیا, میرے کہنے پہ ہی پتہ نہیں کیا کیا ہوا, میرے لکھ دینے پہ بھی ایسا ہی بہت کچھ ہوا. لیجنڈ آف اللہ, بائی دا مرسی آف اللہ ان دا 21st century, دا کنگ آف multiple skills, by the mercy of Allah, the gamer of 21st century, the invincible Muslim man of Islam forever. اللہ کا ناقابل شکست روحانی مسلم شعر. ہاں اڑو, اتنا اندھیرا کیوں؟ اللہ اکبر, وللہ الواحد القہار, ورب ذو الجلال, لا الہ الا اللہ. آہے آہو آہو, واٹ اے امپیکٹ, واٹ اے. اس کے ساتھ ناظرین زبردست انٹری کے ساتھ اس وقت گراؤنڈ کے اندر زبردست انٹری آ گئی ہے بادلوں کی, بڑی زبردست, ایسے کہ میں آپ کو دکھانے والا ہوں. آپ دیکھیں اس کے ساتھ ہی پورا ہی گراؤنڈ میں چھکا لگ چکا ہے اور بال سیدھی اسٹیڈیم کے باہر ہے. چھتری بھی اڑ ہل رہی ہے, ہل رہی ہل رہی ہل رہی, مزہ آ رہا ہے. یہ یو مین یو یار, لٹرلی وٹ شوڈ آئی سے. میری اڑی واقعی نہ اڑ جائے, ذرا نیچے کر لوں. او یس, واٹ اے بیوٹیفل منظر ناظرین. اس کے ساتھ آپ نے زبردست نظارہ کیا ہے. یار میں مذاق سے کیا بتاؤں, میں کیا بتاؤں. اگر تم غور کرو تو ایسا لگ رہا ہے کہ گویا یہ بھی اللہ ہی لکھا ہوا ہے. اور ساتھ میں یہ بیک گراؤنڈ کے ساتھ فور گراؤنڈ, اور ساتھ میں بجلی کی چمک, دھڑ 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 دھڑ. الگ والے بادل آئیں, یہ دیکھو الگ ہی آ گئے. اوے لگتا ہے اللہ بھی اسپیشل منظر سامنے دکھا رہے ہیں کہ ریکارڈ کر لے دکھا دے ان کو. صبح سویرے الحمدللہ رب العالمین, اللہ اکبر وللہ الحمد. سچ بتا رہے ہو, اسپیشل والا آیا پیس ہوا میں اڑتا ہوا. وہ اسپیشل ہی پیس آیا بھیا. جو کیمرے پہ دکھتا ہے وہ ریئل نہیں دکھتا, جو ریئل دکھتا ہے وہ کیمرے پہ نہیں دکھتا. مسئلہ کی ہے وہ, کیا آ گیا یہ, اور کیا آ گیا بھیا سامنے. اوئی اب میں تو ڈر رہا ہوں. اوئی یہ تو میرے اوپر آ رہا ہے کہ عذاب کا بادل نہ ہو آ کے میرے اوپر بجلیاں برس جائیں, دادا دادا دادا, میرا ہلاک ہو جاؤں, اور وہ جو آ جائے موت کا فرشتہ بولے چل بھائی تیرا کام ہو گیا زمین پہ, اب تو آگے جنت کی طرف نکل. پتہ نہیں جنت یا نہیں. ہاں امید تو اچھی ہے بھائی. کیا اللہ سے نا امید ہو جاؤں کیا؟ کتے نے کاٹا ہے کیا مجھے؟ شیطان کی نانی اور اماں اور دادی کی ایک کر رہا ہوں میں. لوگ ماں بہن ایک کرتے ہیں, میں دادی نانی ایک کر دیتا ہوں شیطان کی, اللہ کے فضل سے. کیا کروں, بندہ ہی ایسا ہوں. ابھی قطرے ٹپکنا شروع ہو رہے ہیں میرے اوپر, لیکن میں نے بھی سیکیورٹی کے لیے اپنا سر پہ پہنا ہوا ہے پہلے ہی. فزیکل ورلڈ میں فزیکل کام بھی تو کرنے ہوتے ہیں نا. کون ہو بھائی تم, کہاں سے آ رہے ہو؟ اوہ کدھر سے آ رہا بھائی؟ اللہ کا بات ہے, وہ بھیجا ہوا بادل ہے. کیا کروں, ان لوگوں کو آن لائن تبلیغ بھی کرتا ہوں بھائی, سمجھاتا ہوں, بتاتا ہوں. سن لیں, سمجھ لیں, کلمہ پڑھیں, اسلام میں داخل ہو جائیں, چھوڑ دیں سارے باطل مذاہب اور بن جائیں نیک مسلمان, قرآن و سنت میں عمل کرنے کی کوشش کرنے والا نیک سنی مسلم. کامیاب ہوتا ہے موت کے بعد. چلو جی, وما علینا الا البلاغ المبین.
لیجنڈ کا تو ویلوگ بھی اسلام کے لیے ہو جاتا ہے کبھی اللہ کے